पता है कि अदालतों को किसने कंट्रोल किया, सबको पता है कि आप मीडिया वालों को किसने कंट्रोल किया, क्या बात होती है, क्या नहीं होती, क्या चलाएंगे, क्या नहीं चलाएंगे। तो मैं उनको बताना चाहता हूं कि आप लोगों की गलतफहमी है कि हम पे FIR काट के, जिस तरह आप हमारे वर्कर्स के, जो हमारे 45 के MPS साहब के साथ जो हुआ है, और यहाँ पर हम पॉलिटिकल लोग हैं, हम इख्तिलाफ करते हैं, हमें भी कुछ चीज़ों पे दुख होता है। अगर हमारी वर्कर की तरफ से कोई गैर मुनासिब बात होती है, हम कभी उसको सपोर्ट नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप एक MPA को, जिसको लोग ने वोट दिया है, और आप उसको मैंडेट को चोरी करते हैं, उसके मैंडेट की उसकी जगह किसी और को MPA बनाते, उसकी MNA क्यों बताते, जिस तरह हमारी कराची के हमारे एक्स MNA फ़हीम साहब के साथ MPA साहब, उसके साथ जो हमारे और MPA साहब के साथ जो हुआ है, रियासती इदारों ने किया है। तो मैं आपको बताता हूँ कि इससे आपके खिलाफ नफरत बढ़ेगी। आप हमें नंगा करें, आप हमें FIR काटे, आप हमें तंग करें, आप हमें जलील करें, लेकिन आपकी गलतफहमी है कि इससे हमारे दिलों में आपके लिए मोहब्बत बढ़ेगी। हम आपसे नफरत करते हैं और करेंगे, मजीद बढ़ेगी इन रवैयों की वजह से। आप जो ये कर रहे हैं, आपकी गलतफहमी है। ये नहीं हो सकता कि आप हमारा मैंडेट चोरी करें, आप हम पे चोरों को दबा के, और फिर हमें जो है मिली नगमों के पीछे लगाए कि आओ हम आपके साथ रोए। हम भी रोना चाहते हैं, हम भी आपके साथ रोना चाहते हैं, लेकिन सिर्फ आपके साथ नहीं रोना चाहते। हम अगर दहशतगर्दों को इस तरफ, आजकल जिस तरह बलूचिस्तान में वाक़यात हुए, जिस तरह उस दिन वाक़यात हुए, हमें तकलीफ़ है, लेकिन ना आप लोगों में हिम्मत है, ना हम ये हिम्मत कर सकते। अगर हम हिम्मत करते तो नेब वाले आ जाते, फिर वारंट निकल जाती है, फिर हम पे FIR होती, फिर हमें उठाया जाता है। लेकिन हम ये नहीं कहते कि इंटेलिजेंस इदारों का ये काम नहीं है कि इसको उठाओ, उसको लगाओ, उसको मारो। ये नहीं, आपका काम ये है कि हमें तहफ़्फ़ुज़ दे। आपका ये काम नहीं है। आज अगर एक लीडर ने 55% मेरिट के शेयर लिए तो आप इसके जिम्मेदार हैं। आज जिस तरह असेंबली में बात हुई थी, पहले एक लीडर के बेटे ने सोलर पैनल खरीदे, तो लोगों पे पैनल लिए, जब पैनल उसकी सारी माल बिक गई, आज बेटियों में उसने इन्वेस्ट किया। आपने वो करे, तो आप जिम्मेदार है सबके। सबको पता है कि चोर लटोरों को किसने हमारे मुसल्लत किया है। मैं दरख्वास्त करता हूँ, अपील करता हूँ, मैं इदारों के पीछे खड़ा हूँ। मैं प्रो इस्टेब्लिशमेंट हूँ, चाहे मुझे गालियाँ पड़े, चाहे मैं चाहता हूँ वो लोग एंटी इस्टेब्लिशमेंट, जिनकी रवैयों के साथ की वजह से इस्टेब्लिशमेंट और अवाम के दरमियान राबिते बढ़ते। आप एंटी इस्टेब्लिशमेंट, मैं प्रो इस्टेब्लिशमेंट हूँ। मैं मानता हूँ कि मेरा वर्कर जो है अपनी शहीदों के साथ रोए। मैं चाहता हूं कि मेरे वर्कर अपने सिपाहियों को सलाम करें, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप हमारे साथ आपका रवैया ये हो। आप हमें डी चौक में हमारे पुरअमन वर्कर को जो है वहां पर गोलियां मारे, आप हमारे वर्कर पे FIR करें, उसको जलील करें। मेरे 22 हज़ार लोग रोजाना आते और आप कहते हैं कि बदले में मैं आपसे मोहब्बत करूं। नहीं कर सकता आपसे मोहब्बत, उस टाइम तक नहीं कर सकता जब तक आप अपने रवैये पे नजरसानी न करें। आप आइन पे न माने और मुझसे आप एक्सपेक्ट करें कि मैं आइन मानूं, ये नहीं हो सकता। आप अदालत हो, आप मुझे बताएं, मेरे पास ऑप्शन क्या रह गया? आपने अदालतों को कंट्रोल किया, आपने पार्लियामेंट को कंट्रोल किया। मैं बात करता हूं तो उठाया जाता हूं, मैं बात करता हूं तो मारा जाता हूं, मैं बात करता हूं तो नंगा किया जाता हूं। मेरे पास क्या ऑप्शन है? मैं आपको बता दूं, मैं जिम्मेदारी लेता हूं कि अगर आज वर्कर नहीं निकल रहा तो हम जो आगे बैठे हम जिम्मेदार है। हम कालिया कहते हैं, इसलिए कहते हैं कि मैं नहीं चाहता कि मेरे इदारे और मेरे वर्कर एक दूसरे से लड़े। मैं नहीं चाहता, मैं खड़ा हूं सामने, मैं खड़ा हूं। मैं नहीं चाहता कि मेरे वर्कर इदारों के सामने लड़े। मैं नहीं चाहता कि मेरे इदारे कमजोर हो, मैं नहीं चाहता कि मेरा पाकिस्तान कमजोर हो। लेकिन मैं इंसान हूं। हम कब तक ये बर्दाश्त करेंगे? कब तक बर्दाश्त करेंगे? अगर खुदा की कसम मैं हल्फिया कहता हूं, जिस दिन हम अपने वर्कर के सामने से हट गए, आप जो है, आपको लोग जो है मुजम्मत के काबिल नहीं छोड़ेंगे। आप मजाक न ले इसको। तंग आ गए। आज भी मैं बुरा भला सुन रहा हूँ, आज भी मेरे अपने वर्कर से गालियां खा रहा हूँ कि आप लोग क्यों कहा नहीं। जिस दिन हमारे इजाजत के बगैर हमारे वर्कर निकल गए, खुदा की कसम छुपने की जगह नहीं मिलेगी। बस करे, इस मुल्क पे रहम करे, आओ आइन पे बात करे, आओ एक दूसरे को माफ करे, आओ आगे बढ़े इस मुल्क के लिए। एक दूसरे को माफ करे, आए बैठ जाए। मैं खान को जानता हूँ, उस बड़े दिल का मालिक है, वो माफ कर देगा बावजूद उसकी। ये तो लोग कह रहे एक्स वजीर आजम की बात, एक्स नहीं, मौजूदा वजीर आजम को आपने किया। सबको पता है कि हम जीत गए, हमसे मैंडेट चोरी किया गया। 2000 वोटों के लोगों को आपने असम्बली में लाके कानून साजी की। आप कहते हैं कि मुल्क में अमन हो। मुल्क में तो अमन इस सूरत में होगा जब ऐसा लीडर जिसकी कोई सह हो,
جس کے لوگ پیچھے لوگ ہو، جس کی بات کو لوگ مانے. آپ جب پارلیمنٹ کو بھی توقیر کرے، آپ جب اس الیکشن کو بھی توقیر کرے، آپ جب ایسے لوگوں کو مسلط کرے. آج تک کسی نے یہ بات نہیں کی. جب آپ پریس کانفرنسوں میں جاتے ہیں تو بھائی جان پوچھے کہ آیا یہ جو بلوچستان کی حکومت آپ نے اس پہ جو امپوز کی، زبردستی دی، اس کو ووٹ ملا تھا؟ آپ پوچھے کہ آج جو مریم نواز وزیر اعظم چیف منسٹر بنی، اس کو ووٹ ملا تھا؟ آپ پوچھے کہ محسن نقوی صاحب کو آیا وہ اس کی سپورٹ ہے؟ اس کو کیا درد ہے؟ اس کو کیا عوام سے کیا تعلق ہے؟ اس نے ووٹ تو نہیں لیا. وہ تو آج بھی جو ہے رنزے گن رہا ہے. اس حالات میں میرا انٹیریئر منسٹر رنزے گن رہا ہے. اس حالات میں میرا انٹیریئر منسٹر اسمبلی نہیں آتا. اس حالات میں میرا وزیر اعظم نہیں آتا، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ مجھے عوام نے منتخب نہیں کیا، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ مجھے جس نے منتخب کیا میں اس کے آگے پیچھے جاؤں گا. آپ عمران خان نے کتنا جینا ہے؟ عمران خان کسی انڈیویجول کا ایشو نہیں ہے، یہ مستقبل پاکستان کے مستقبل کا ایشو ہے. آپ سے ہمارے جو یوتھ ہے وہ بہت دور جا چکے ہیں، اور یہ آپ کو زندہ آباد اس ٹائم تک نہیں کہے گے جب تک عمران خان زندہ آباد نہیں کہیں گے. یہ سن لیں، آپ جو بھی کریں. میں ہر بار کہتا ہوں کہ میں کمزور ہوں، میں آپ سے ڈرتا ہوں، میں کمزور ہوں، میں بچوں والا ہوں، میں بیوی والا ہوں، لیکن مجھے جو ریپلیس کرے گا وہ آئے گا. آپ برداشت نہیں کر سکیں گے. بس کرے عقل کے ناخن لے. اگر آپ خان کو توڑ سکتے تھے تو 3 سال میں توڑ دیتے. آپ نے جو 9 مئی کا ڈرامہ رچایا توڑ دیتے. کتنے بڑے لوگ آپ نے توڑے. عمران خان کا گراف دن بدن بڑھتا جا رہا ہے. آپ سے نفرت بڑھتی جا رہی ہے. آپ کو جو درباری جو بھی کہتے، آپ کو میڈیا والے جو بھی کہتے، جو فرمائشی سروے ہوتی، غلط کہتے. عوام سے جا کے پوچھے. لوگ آپ سے بہت دور جا چکے. ہم مضبوط پاکستان چاہتے ہیں، ہم مضبوط ادارے چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اداروں کے پیچھے عوام ہو. میں چاہتا ہوں کہ میرے شہیدوں کے ساتھ، اس کی ماں کے ساتھ میں بھی روں، لیکن میں ڈیچو کو دیکھتا ہوں، نہیں رونا مجھے نہیں آتا. میں ہر اس بندے کو دہشت گرد سمجھتا ہوں، چاہے جس سے بھی تعلق ہو، جو معصوموں کی جان لے، چاہے ڈی چوک میں لے، چاہے بارڈر پہ لے، چاہے خودکش سے لے. میں سب کو دہشت گرد سمجھتا ہوں. جو آئین کو نہیں مانتا میں دہشت گرد سمجھتا ہوں، چاہے اس کا تعلق کسی کے ساتھ ہو. کسی کو برا لگے، کسی کو اچھا لگے. اس ملک میں ہم سب کی بقا ہے. یہ سیاستیں آتی جاتی گی، وزیر اعظم ہوتا جاتا رہے گا، عہدے جاتے رہیں گے. بہت بڑے پیرون گزرے. آج دیکھو کیا ہے، کوئی منہ چھپاتا پھرتا ہے، کوئی واش روم میں گرتا ہے. انشاءاللہ جس نے خان کو ستایا وہ ذلیل ہوگا. میرا یہ عقیدہ ہے، کیونکہ خان صاحب ملک سے لائل ہے. خدا کے لیے خان صاحب کی نہیں، ملک کے لیے بات کرتا ہوں، آنے والی نسلوں کے لیے بات کرتا ہوں. یہ نفرت آپ نے جو بوئی ہے اس کو ختم کرے. آؤ ایک دوسرے کو معاف کرے. آؤ آگے بڑھے. میں دوبارہ کہتا ہوں کہ میں اداروں کو اون کرتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ ادارے مضبوط ہو. وہی لوگ اداروں کو کمزور کر رہے جو اپنی خواہش پہ اس کو چلانا ہے. وہی لوگ اداروں کو کمزور کر رہے جس کی رویوں کی وجہ سے عوام اور اداروں کے درمیان فاصلے بڑھ رہے. ان چور لٹیروں کو جو آپ نے ہم پہ مسلط کیا ہے، سب کو پتا ہے کہ یہ چور ہے. آپ اس سے اپنا دامن نہیں چھڑا سکتے. یہ جو کرپشن ہو رہی، جو نااہلی ہو گئی، آپ ذمہ دار ہے اس کے. آپ ذمہ دار ہے. آپ مجھے جو بھی کرے، میرا منہ چپ کر سکتے، مجھ پہ FIR مزید ورن نکل سکتی ہے، لیکن یہ سچ نہیں چھپا. خدا کے لیے، اس ملک کے لیے، پاکستان کے لیے بات کرو. آپ کی یہ غلط فہمی ہے کہ عمران خان کو کچھ ہو جائے گا. یہ جو ورکر وہ نہیں رکے گا. یہ نہیں ہے کہ عمران خان کا اندھا ہوگا اور آپ آنکھوں سے دیکھیں گے. نہیں ہو سکتا. یہ نہیں ہو سکتا. اگر عمران خان اللہ نہ کرے اندھا ہوگا تو بہت سے لوگ اندھے ہوں. میں آپ کو سمجھاتا ہوں، یہ بتاتا ہوں. بس کر بھائی جان. ہم تک گئے آپ سے نہیں، اپنے ورکر کو. وہ ہم سے ناراض ہے. وہ کہہ رہے کال کیوں نہیں دیتا، میں موبائل آن نہیں کر سکتا. جس دن ہم سے ہمارے ورکر مایوس ہو گئے، وہ خود نکل آئے، آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا، بہت مشکل ہو جائے گا. بس کر. میں اپیل کرتا ہوں اس ملک کے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے. نہیں کہ میں آپ سے ڈرتا ہوں. میں ڈرتا تو 9 مئی میں پارٹی چھوڑتا. میں ڈرتا تو ہتکڑیوں میں بات نہیں کرتا. میں پھر بھی کہتا ہوں کہ میں کمزور ہوں. اب مجھے